ग्रीटिंग, प्रेज द लॉर्ड। जब पाकिस्तान की बाइबल सोसाइटी का इशू चल रहा था तो मैंने एक चीज़ नोट की कि पाकिस्तान में हमारे जो यंग क्रिश्चियंस हैं, लड़के और लड़कियां, उनका जो अपॉलोजेटिक लेवल है वो बहुत ज़बरदस्त, बहुत हाई जा रहा है। तो दैट मीन कि पाकिस्तान में जो बिब्लिकल एजुकेशन है उसका स्टैंडर्ड बहुत ही ऊंचा हो गया है और मैं बहुत खुश हूँ। और पाकिस्तान क्रिश्चियन कम्युनिटी जो है उसको ये फ़ख्र करना चाहिए कि हमारे जो यंग अपोलॉजिस्ट हैं और जो अपोलॉजिस्ट स्टूडेंट्स हैं उन्होंने क्रिश्चियनिटी के कैलिबर को बहुत ऊपर लेके चले गए हैं। तो मैं चाहता हूँ कि हम इस अपोलोजेटिक लेवल पे थोड़ी सी बात की जाए, तो जो कि बहुत ज़बरदस्त है कि पाकिस्तान में ये चीज़ है, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो कि थोड़ा सा इल्म ना होने की वजह से उनकी भी ख्वाहिश है, ये बनना चाहते हैं वो, लेकिन उनके लिए कोई हेल्प नहीं है। तो मैं चाहता हूँ कि मैं उन लोगों को रीच करूँ कि जो इस एजुकेशन से थोड़ा सा महरूम हैं। तो मैं चाहता हूँ कि अगर आप एथियस्ट को चैलेंज करना चाहते हैं या ऑफ कोर्स दूसरे मज़ाहिब को चैलेंज करना चाहते हैं जो आपको चैलेंज करते हैं क्रिश्चियनिटी के बारे में या जीसस क्राइस्ट के बारे में या बिब्लिकल स्टडी के बारे में, तो आपके पास कुछ उसके लिए भी नॉलेज होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ है नॉलेज पे डिपेंड करती है कि आप बाइबल को कितना रीड करते हैं और कितना उसको मेमोराइज रखते हैं। तो जब बाइबल पे कुछ लोग जब दूसरे मज़ाहिब जो हैं बहस करने के मूड में होते हैं या बहस करना चाहते हैं, तो उसमें आपको उनके टैक्टिक्स देखने हैं। उनके जो टैक्टिक्स हैं वो बड़े डेंजरस होते हैं, तो आपको टैक्टिक्स के साथ जो हैं आपके माइंड के साथ खेलते हैं। तो उसमें कुछ वर्सेस हैं जो नेक्स्ट टाइम मैं वो वर्सेस जो हैं पूरी दूंगा, ताकि हमारे जो पाकिस्तानी क्रिश्चियंस जो हैं वो भी ये जानें कि ये जो वर्सेस हैं ये कौन सी ज़्यादा वर्सेस हैं जिस पे दूसरे मज़ाहिब जो हैं बार बार जो हैं अटैक करते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि वो हमारे क्रिश्चियंस को मेमोराइज हो जाएं वो वर्सेस, और वो जानें कि उनके टैक्टिक्स को हम कैसे हैंडल करते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि अपोलोजेटिक या अपोलॉजिस्ट की ये ड्यूटी नहीं है, बल्कि हमारे जो नॉर्मल क्रिश्चियंस हैं उनके पास भी ये एक ट्रेजर होना चाहिए कि वो कैसे किसी को हैंडल कर सकते हैं। तो एनीवे, तो अगर तो आप एथियज्म में एथियस्ट को कुछ जवाब देना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको डार्विन के बारे में जानना चाहिए, डार्विनिज्म के बारे में जानना चाहिए, क्योंकि डार्विनिज्म से जो है एथियज्म जो है बहुत ज़्यादा जो 99% जैसे इंग्लैंड में है, अमेरिका में है, यूरोप में है, ये ऑल ओवर द वर्ल्ड है, तो वो बेसिकली कुछ डार्विन की जो थ्योरीज हैं और डार्विन की जो बुक्स हैं और जो एवोल्यूशन है वो जो 99% है वो उसको कोट करते हैं और उसकी बुक्स के बारे में बात करते हैं। तो उसके साथ साथ मैं बताता चलूँ कि उसके साथ मैं कुछ बुक्स आपको बताना चाहता हूँ कि जो आप वो रीड करें तो आपको उस बहुत हेल्प होगी। आप अमेज़ॉन से वो बुक्स ले सकते हैं। तो मैं कुछ वो बुक्स आपको बताना चाहता हूँ, उनके नाम बताना चाहता हूँ कि जो वो जो है एथियज्म में आपकी हेल्प करेंगे या अग्नोस्टिक जो हैं उनके लिए। तो उसमें एक और चीज़ है कि जो साइंस और एथियज्म की जो एक जंग बड़ी चल रही है उसको हम कहते हैं इंटेलिजेंट डिज़ाइन। तो इंटेलिजेंट डिज़ाइन के लिए जो स्टीवन सी मायर है उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त 2 बुक्स लिखी हुई हैं जिसको आप पढ़ें तो आपको बहुत ही नॉलेज मिलेगा और वो आप अमेज़ॉन से ख़रीद सकते हैं। लेकिन मैं चाहता हूं कि उससे पहले मैं ये बुक्स आपको बताऊं, तो जो नबील कुरैशी की बुक्स हैं, जो कि अगर आप ऑफ कोर्स दूसरे मज़ाहिब से आप की डिबेट होती है या कोई ऐसा क्वेश्चन होता है, तो उसमें बड़ी ज़बरदस्त बुक है सीकिंग अल्लाह फाइंडिंग जीसस। सीकिंग अल्लाह फाइंडिंग जीसस जो रिटन बाय नबील कुरैशी इज़ अमेजिंग बुक। वो आपके लिए बहुत ट्रेजर है जो नए नए अपॉलोजिस्ट या जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। और ख़ास एक और बात बताना चाहता हूँ कि अगर आपको बेगम जो बल्कीस हैं, बेगम बल्कीस उनका नाम मैंने लिखा यहाँ पे, बेगम शेख बल्कीस जो हैं वो कन्वर्ट हुई थी इस्लाम से क्रिश्चियनिटी में। तो 1978 में उनकी एक बुक आई थी, आई डेयर टू कॉल हिम फादर, आई डेयर टू कॉल हिम फादर 1978 में। लेकिन वो बुक आज भी उसकी बहुत सारी कापियाँ जो हैं डिफरेंट लैंग्वेज में प्रिंट हुई हैं, बेगम बल्कीस की जो बुक है, बिकॉज शी कन्वर्टेड। तो उनकी जो बुक है उसी से सिमिलर जो टीचिंग है नबील कुरैशी की है, जो हमारे अपॉलोजिस्ट हैं, जो उन्होंने जिन्होंने रवि ज़करिया साहब के साथ काम किया जो मसीह में सो गए हैं। तो ये बुक्स अगर आप ज़रूर देखें, आई डेयर टू कॉल हिम फादर, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, जस्ट लाइक नबील कुरैशी की कि सीकिंग अल्लाह फाइंडिंग जीसस, वेरी इंपॉर्टेंट बुक है। तो आपको बहुत नॉलेज मिलता है उसमें। लेकिन आप साइंस के बारे में आते हैं तो जो इसमें सबसे एक बुक है दिस आइडिया मस्ट डाई। तो ये जॉन ब्रॉकमैन की बुक है, दिस आइडिया मस्ट डाई। तो ये आप देख सकते हैं
کہ ایک تو یہ بک ہے، بہت زبردست بک ہے. اس کے بعد ہے راجر پینروز کی. راجر پینروز کی یہ بک ہے، یہ 8 سال میں اس نے یہ کمپلیٹ کی، 8 ایئرز میں. تو یہ بھی بک آپ دیکھ لیں راجر پینروز کی. تو یہ بک ہے دا روڈ ٹو ریالٹی، اے کمپلیٹ گائیڈ ٹو دا لاز آف دا یونیورس. دیٹس واٹ ویری امپورٹنٹ. بہت زبردست اس میں چیزیں ہیں. اس کے بعد جو دوسری بک میں چاہتا ہوں کہ وہ ہے ڈاکٹر روی زکریا نے یہ اپڈیٹ کی ہے بک اسی 21st سینچری میں، دا کنگڈم آف دا کلٹ. یہ آپ دیکھ لیں، دا کنگڈم آف دا کلٹ. تو یہ والٹر مارٹن کی بک ہے، لیکن ڈاکٹر روی زکریا نے اس کو اپڈیٹ کیا ہے. تو یہ آپ دیکھ لیں، اس میں آپ کو زبردست جتنے بھی کلٹس ہیں موجود ہیں دنیا میں آج آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ ٹوڈے، ان کی پوری ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے کہ وہ کلٹس کیسے بنے اور ان کی ٹیچنگ کیا ہے. تو جسٹ دس از ویری امپورٹنٹ بک. تھینک یو. اس کے بعد پھر سائنس کے بارے میں دا کپرنیکس. یہ دا کپرنیکس بک جو ہے زبردست ہے. دس از ویری امپورٹنٹ کہ آپ اس کو بھی اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو اس کے سائنس کے بارے میں نالج ملے گا زبردست، کہ آپ ایتھیسٹ کو جواب دے سکتے ہیں یہاں سے. اس کے بعد جیسے میں نے کہا کہ یہ اسٹیون سی مائر کی بک ہے سگنیچر ان دا سیل. تو سگنیچر ان دا سیل جو اسٹیون سی مائر کی بک ہے زبردست ہے، کیونکہ انہوں نے ایتھیزم کو چیلنج کیا بگ ٹائم. اور اپنی اس بک میں انہوں نے بیسیکلی بتایا ڈی این اے اینڈ دا ایویڈنس فار انٹیلیجنٹ ڈیزائن. تو یہ جو ڈیزائن ہے بیسیکلی یہ اشارہ اور ہے خداوند کی طرف جو ایتھیسٹ کو بتایا جا رہا ہے. تو دس از امیزنگ بک سگنیچر ان دا سیل، امیزنگ بک. جو دوسرا انہوں نے بہت زبردست کام کیا، انہوں نے یہ بک لکھی ہے ڈارونز ڈاؤٹ. تو یہ آپ دیکھیں ڈارونز ڈاؤٹ، پھر اسٹیون سی مائرز کی بک ہے، امیزنگ زبردست امیزنگ بک. اس کے بعد ہے میرے پاس یہ رچرڈ ڈاکن کی بک ہے دا بلائنڈ واچ میکر. تو اگر تو جو جتنے بھی کرسچن اپولوجسٹ ہیں آل اوور دا ورلڈ ہیں ان کو معلوم ہے کہ یہ جو اس نے ٹائٹل لیا دا بلائنڈ واچ میکر، یہ ٹائٹل ایکچولی اس نے لیا ہے ہمارے زبردست اس ڈارون کو جس نے چیلنج کیا تھا، ولیم پیلی. ولیم پیلی جو پاسٹر تھے اس وقت، انہوں نے ڈارون کو چیلنج کیا تھا اور انہوں نے اپنی تھیوری میں دا واچ میکر جو ایک گھڑی بنتی ہے اس کا انہوں نے سٹائل بتایا تھا کہ بھی اس کے پیچھے بیہائنڈ کوئی ہے جس نے یہ واچ بنائی ہے. تو یہ ولیم پیلی کو بھی جاننا بہت امپورٹنٹ ہے، اس کی بک کو بھی جاننا بہت امپورٹنٹ، کیونکہ اسی نے ڈارون کو بگ ٹائم چیلنج کیا تھا. تو یہ جو رچرڈ ڈاکن ہے اس نے یہ بک لکھی ہے لیکن اگینسٹ دیا اور ایتھیزم کے اپنے جو اس نے سٹائل ڈالے ہوئے ہیں. لیکن اگر اس میں میں آپ کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں، اس میں لکھا ہوا ہے بہت زبردست کہ وائی دا ایویڈنس آف ایوولوشن ریویلز اے یونیورس وداؤٹ ڈیزائن. یعنی کہ ایوولوشن ڈیزائن دے رہی ہے سم تھنگ نتھنگ. تو یہ تو ہے ہی بہت اسٹوپڈ. آپ پہلی اس کی لائن ہی دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا. لیکن یہ امپورٹنٹ ہے جو ایتھیسٹ کے ساتھ ڈیبیٹ کرنا چاہتے ہیں اور ان کو جواب دینا چاہتے ہیں، ویری امپورٹنٹ. اسی طرح یہ لارنس کراؤز کی بک ہے، تو یہ ہے اے یونیورس فرام نتھنگ. تو یہ بک بھی آپ پڑھیں گے تو آپ جانیں گے کہ جو ایتھیسٹ ہیں ان کے دماغ میں کیا چل رہا ہے. تو دس از ویری امپورٹنٹ بکس ہیں. اگر آپ امیزون سے آرڈر کریں تو آپ کو ڈسکاؤنٹ بھی ملے گا اور آپ کو ٹائم پہ یہ بکس مل جائیں گی. لیکن اگین ڈاکٹر نبیل قریشی کی بک بھی اور بیگم بلقیس شیخ کی بک بھی آپ ضرور دیکھیں. اگین سیکنگ اللہ فائنڈنگ جیزس اور آئی ڈیئر ٹو کال ہم فادر. تو دس از امپورٹنٹ بک. اگر آپ بائبل سوسائٹی میں جائیں تو آپ کو ٹرانسلیٹڈ بک آئی گیس کہ اردو میں بھی مل سکتی ہے. تو ضرور پھر ملاقات ہوگی. گاڈ بلیس یو. آمین.